अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि ए नाम वाले लोग कैसे होते हैं। मेरे चैनल AB ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी ऑन कर दें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। जिस्मानी बनावट। ए नाम वाले लोग पुरकशिश होने के साथ साथ सेहतमंद भी दिखाई देते हैं। इनकी आंखें बड़ी बड़ी और खूबसूरत होती हैं और साथ ही खूबसूरत दिखने वाले लोगों की तरफ माइल भी हो जाते हैं। फितरत। जिन लोगों का नाम लफ्ज़ ए से शुरू होता है, ऐसे अफराद खुद मुख्तार और तख्लीकी होते हैं। यह अपने ज़ाती मामलात में किसी की नुक्ता चीनी या सलाह मशवरा बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। अगर इन्हें किसी से मशवरा लेना पड़ जाए तो ये मशवरा देने वाला ऐसा फ़र्द तलाश करते हैं जो इनकी आदत और जहन को अच्छी तरह समझता हो। ये इसी वक्त किसी का मशवरा मानते हैं जब इनका दिल और दिमाग इसके लिए राज़ी हो जाए, वरना ये वही कुछ करते हैं जिस पर ये खुद यकीन रखते हों। मतलब जो इनका दिल और दिमाग कहेगा ये वही करेंगे। कशिश और जाज़बियत। ए नाम वाली लड़कियां की शख्सियत और जिस्म में एक अलग किस्म की कशिश और जाज़बियत होती है। इनकी शख्सियत में बुलंद आहंगी होती है। ऐसी ख़वातीन बहुत शर्मीली होती हैं, लेकिन अपनी कशिश अंगेज़ शख्सियत की वजह से दूसरों की तवज्जो का मरकज़ बन जाती हैं। वो जहाँ भी जाएं शर्मीलापन इनके साथ रहता है। सोच। ये नाम वाले लोग हमेशा ये सोचते हैं और चाहते हैं कि ये दुनिया एक खूबसूरत जगह बन जाए जहाँ लोग अमन और प्यार से रहें। ताल्लुकात। ये नाम वाले लोग ना तो किसी को धोखा देते हैं और ना ही इनको धोखा देने वाले लोग पसंद होते हैं। ये लोग मौज मस्ती करना और लोगों से मिलना जुलना बहुत पसंद करते हैं। ये लोग दूसरों के दुख सुख में हमेशा इनका साथ देते हैं। इन्हें किसी भी बात को घुमा फिरा कर करना या तब्दील करना पसंद नहीं होता। अगर किसी फर्द ने इनके दिल में जगह बनानी हो तो पहले इनकी हर बात से मुत्तफिक होकर हाँ में हाँ मिलाता जाए, फिर कुछ अरसे बाद अपनी बात करें तो ये फौरन मान जाएंगे और यकीन भी करेंगे। ऐसे अफराद को सिफारिश बिल्कुल पसंद नहीं होती, इसलिए इनसे डायरेक्ट अपना नुक्ता नज़र बयान करना चाहिए। अगर आप हक पर हुए तो ये फौरन आपका साथ देंगे, अगर आप हक पर ना हुए तो ये बेजारी का इजहार करते हुए आपसे दूर हो जाएंगे। ये नाम वाले लोग हमें दूसरों को हमेशा सब्र से काम लेने की तलकीन करते रहते हैं। इसके अलावा ऐसे अफराद दूसरों को बिला वजह परेशान नहीं करते। इन लोगों को पार्टीज में जाना और नए लोगों से मिलना जुलना अच्छा लगता है। माल और दौलत। ऐसे लोगों को पैसा कमाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। इन लोगों के काम में बहुत ज़्यादा रुकावटें आती हैं, इसलिए इनको ज़िंदगी में जल्दी से कामयाबी नहीं मिलती। इनको सब कुछ पाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ती है, लेकिन मिलता ज़रूर है। जिन लोगों का नाम ए से शुरू होता है, इनमें अक्सर ये बात देखी गई है कि ये लोग अपने पैदाइशी इलाके से दूर जाकर ही पैसा कमाने में कामयाब होते हैं। मतलब कि अपना इलाका इनको कमाई के हवाले से रास नहीं आता। प्यार, मोहब्बत और शादी। ए नाम वाले लोग प्यार को बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं देते। ये लोग रोमांस के मामले में थोड़ा पीछे ही रह जाते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इनको दूसरों की परवाह नहीं होती, बस इन्हें इन चीज़ों का इजहार करना पसंद नहीं होता। वैसे तो ये रोमांटिक नहीं हो पाते, लेकिन इनके बावजूद प्यार के मामले में बहुत लकी होते हैं। ये जितना चाहते हैं इससे भी ज़्यादा प्यार करते हैं। ये जिससे एक बार फिर शादी के बंधन में बंध जाएं तो इसे जिंदगी भर निभाते हैं। ये जिन लोगों को प्यार करते हैं इनको दुखी नहीं देख सकते। इन्हें खुश रखने के लिए ये लोग कोई भी काम करने के लिए तैयार रहते हैं। ऐसे लोगों को अगर दूसरों से प्यार ना मिले तो ये लोग बेचैनी महसूस करने लगते हैं। रोज़गार, तर्ज ज़िंदगी। ऐसे अफराद जिनका नाम लफ्ज़ ए से शुरू होता है वो अपने कैरियर के मामले में
بہت زیادہ سنجیدہ ہوتے ہیں۔ یہ اپنی زندگی میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے دن رات محنت کرنے کو تیار ہوتے ہیں اور اپنی زندگی اور اپنی کامیابی کے لیے ایسے پلان سوچتے ہیں جو عموماً دوسرے لوگ نہیں سوچتے۔ بیکار بیٹھنا اور وقت ضائع کرنا ان کے لیے کسی عذاب سے کم نہیں ہوتا۔ یہ خود کو کسی نہ کسی کام میں مصروف رکھتے ہیں اور خود کو مصروف رکھنے کے لیے نئے راستے تلاش کرتے ہیں۔ صفائی پسند۔ یہ نام والی خواتین بہت زیادہ صفائی پسند ہوتی ہیں۔ انہیں اپنے جسم اور آنکھوں سے بہت زیادہ پیار ہوتا ہے۔ آئینے کے سامنے خود کو دیکھ کر بہت اتراتی ہیں کیونکہ ان کے جسم اور آنکھوں میں زبردست کشش پائی جاتی ہے۔ یہ لوگ زندگی میں کامیابی کے لیے شارٹ کو پسند نہیں کرتے، مگر جب ان کو شارٹ کٹ مل جائے تو اسے فوراً استعمال کرتے ہیں، جس کی وجہ سے عموماً ناکام ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایسے افراد مختصر بات کرنا پسند کرتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے کیریئر میں کبھی ہار نہیں مانتے اور اپنے مقصد کو پانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے رہتے ہیں۔ مثبت پہلو اور خوبیاں۔ ایسے لوگ بہت پر اعتماد، محنتی اور اچھے خیالات رکھنے والے ہوتے ہیں اور فارغ رہنے کی بجائے مصروفیت کو پسند کرتے ہیں۔ مطلب کہ ایسے لوگ متحرک اور خود کو مصروف رکھنا پسند کرتے ہیں اور بیکار بیٹھنا ان کے لیے کسی عذاب سے کم نہیں ہوتا۔ ایسے لوگ ہمیشہ دوسروں کی مدد کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ چونکہ ان میں زبردست کشش پائی جاتی ہے، اس لیے دوسرے لوگ ان سے مدد اور رہنمائی کے لیے رجوع کرتے ہیں اور وہ ہر طرح سے ان کی رہنمائی اور مدد کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ ان کی زبردست خوبیوں میں سے ایک خوبی یہ ہے کہ خود کو حالات کے مطابق ڈھالنا۔ حالات کیسے بھی ہوں، کیوں نہ ہوں، یہ خود کو حالات کے مطابق ڈھالنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ یہ نام والے لوگ تھوڑا مذہبی رجحان رکھتے ہیں جس سے ان کو روحانی سکون ملتا ہے۔ منفی پہلو اور خامیاں۔ ایسے لوگوں کو غصہ بہت جلد آ جاتا ہے کیونکہ یہ بہت صاف دل کے مالک ہوتے ہیں اور ان میں منافقت کا عنصر بہت کم پایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ کوئی بات دل پر رکھنے کے بجائے سب کچھ سامنے کہہ دیتے ہیں۔ ان کے مزاج میں تیزی ہوتی ہے اور ان کے فیصلے اٹک ہوتے ہیں۔ ایسے لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں پر بہت غصہ ہو جاتے ہیں۔ اے نام والے لوگ خود مختار اور تخلیقی ہوتے ہیں اور ان کی یہ سوچ ہوتی ہے کہ ان پر کسی قسم کا دباؤ نہ ہو۔ میں زندگی کے حالات سے خود لڑوں اور خود کو کسی کا محتاج نہ ہونے دوں۔ شکست۔ ایسے لوگ کسی بھی معاملے میں اپنی شکست تسلیم کرنا پسند نہیں کرتے اور وقت کے ساتھ ساتھ ضدی مزاج کے لوگ بن جاتے ہیں۔ ان کی سب خامیوں میں سے ایک بڑی خامی یہ ہے کہ اگر کوئی شخص ان کے موافق نہ ہو یا ان کی بات کو نہ مانے تو یہ لڑائی جھگڑے کیے بغیر ان سے بیزار ہو کر رشتہ توڑنے اور رابطہ ختم کرنے کو پسند کرتے ہیں۔ ان مزاج میں بہت تیزی پائی جاتی ہے جس کی وجہ سے ان کے اکثر فیصلے غلط ثابت ہوتے ہیں۔ یہ لوگ کیونکہ سست ہوتے ہیں اس لیے ان کے اچھے کام ہوتے ہوتے رہ جاتے ہیں اور بعد میں ان کو بہت پچھتاوا ہوتا ہے۔ تنہائی۔ یہ لوگ ہر کسی کا ساتھ دیتے ہیں لیکن جب یہ لوگ کبھی زندگی میں اکیلے ہوتے ہیں تو کوئی ان کا ساتھ نہیں دیتا اور ان کو اکیلے ہی ہر امتحان کا ساتھ لڑنا پڑتا ہے۔ ان کے برے حالات میں کوئی ساتھ نہیں دیتا اور جب ان کا اچھا وقت آتا ہے تو سب لوگ پھر اس سے ان کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، پھر بھی یہ ان کا ساتھ دیتے ہیں اور انہیں معاف کر دیتے ہیں۔ یہ تھے کچھ خوبیاں اور خامیاں ایک نام والے لوگوں کی۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور کمنٹس میں جس نے اپنے نام کے پہلے حرف کی خوبیاں اور خامیاں جاننی ہیں وہ ہمیں کامنٹ سیکشن میں اپنے نمبر کے ساتھ ضرور میسج کریں تاکہ آپ کو ڈائریکٹ موبائل پر بھی ویڈیو سینڈ کی جا سکے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔